बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तोपों का रुख इस वक्त जो है वो हुकूमती जमात मुस्लिम लीग नवाज की तरफ है। वफाकी वज़रा को बिलावल भुट्टो जरदारी आड़े हाथों ले रहे हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून मुकम्मल खामोश दिखाई देती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अंदर भी खुलकर हुकूमत की मुखालफत की, हुकूमत पर बड़ी तनकीद की, लेकिन उसके बाद से तसलसल के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा तनकीद कर रहे हैं मौजूदा हुकूमत के ऊपर, हुकूमती पॉलिसियों के ऊपर, और हुकूमती वज़रा को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून की सीनियर लीडरशिप ने इस बात में जो है वाज़े तौर पे कहा है अपनी लीडरशिप को, अपने रहनुमाओं को, कि वो कोई जवाब नहीं देंगे। पार्लियामेंट के अंदर जो बातचीत होती है उसी पर रद्द-ए-अमल का इज़हार किया जाएगा, लेकिन मीडिया के अंदर या खुलम खुला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुखालफत नहीं की जाएगी। पीपल्स पार्टी ये दबाव क्यों बढ़ा रही है? पीपल्स पार्टी मुसलसल तनकीद क्यों कर रही है हुकूमत के अंदर? अगरचे हुकूमत का हिस्सा भी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इस वक्त जो है ख़ास तौर पर तमाम आइनी ओहदे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास हैं, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और इसके साथ अगर जो है ये सारे आइनी ओहदे समेटने के बावजूद पीपल्स पार्टी को गिला किस बात पे है? पहली तो बात यह है कि गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात से पहले ही पीपल्स पार्टी की शर्त ये थी कि हुकूमत वो ही बनाएंगे, जबकि मुस्लिम लीग नवाज ने एक बार हुकूमत बनाने की कोशिश की तो उस पर जो है पीपल्स पार्टी की शदीद तनकीद का उन्हें सामना करना पड़ा। और इंतखाबात के नताइज जब आना शुरू हुए थे उसी वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी ने और पीपल्स पार्टी की सीनियर लीडरशिप ने फॉर्म 47 का तज़किरा शुरू कर दिया था। गोया पीपल्स पार्टी अपना हक समझती थी गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत के हवाले से। अब ज़रा ये बताते हैं कि पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत भी उनके पास रहे। इस वक्त भी फैसल राठौर साहब जो है वो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैं, और पीपल्स पार्टी मौजूदा इंतखाबात के बाद भी इस ख्वाहिश का इज़हार कर चुकी है कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत भी पीपल्स पार्टी के पास ही होनी चाहिए। दूसरी तरह अगर देखा जाए तो बजट की मंजूरी पर भी पीपल्स पार्टी ने खासा जो है वो हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया, हुकूमत को आड़े हाथों लिया, लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आता। आज भी जो है बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली के इजलास में वफाकी वज़रा की ऊपर तनकीद तो की, लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तारीफ़ की, कहा जी वो बड़ी मेहनत से काम कर रहे हैं, लेकिन चंद वज़रा उनके ऐसे हैं जो मामलात को बिगाड़ रहे हैं। आखिर ये दोनों जमातों के माबैन चल क्या रहा है? मुस्लिम लीग नून खामोश क्यों है? और मुस्लिम लीग नून इसलिए खामोश है कि वो नहीं चाहती कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी दोनों के महाजों के ऊपर हुकूमत को जवाबदेह होना पड़े और दोनों से उनकी लड़ाई शुरू हो जाए। इसलिए मुस्लिम लीग नून खासा अवॉइड करती चली जा रही है कि पीपल्स पार्टी के साथ बराह रास्त जो है वो बयानबाजी या एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी नहीं होनी चाहिए। इस हवाले से कोशिशें भी की जा रही हैं कि पीपल्स पार्टी को भी जनाब राज़ी किया जाए और कहा जाए कि आपकी तोपों का रुख जो है वो अगर हुकूमत के ऊपर होता है तो उससे हुकूमत को नुकसान पहुँचता है। हालात बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक ऐसी कैफियत में आ चुकी है कि वो मनोवरिंग करना चाहती है। वो चाहती ये है कि जनाब आज़ाद कश्मीर की हुकूमत भी उसे मिल जाए, और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत अगर मिलती है तो शायद फिर पीपल्स पार्टी का दबाव जो है हुकूमत के ऊपर कम हो सकेगा। लेकिन अलबत्ता मुस्लिम लीग नवाज की लीडरशिप अब तक तो ये तय कर चुकी है कि किसी ख़ास रद्द-ए-अमल का इज़हार नहीं किया जाएगा। एक बड़ी खबर और भी आपके सामने शेयर करते हैं, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बढ़ते हुए इख्तलाफात। वो इख्तलाफात अब इस हद तक बढ़ चुके हैं कि कारकुनान जो हैं मुख्तलिफ ग्रुप्स के मुख्तलिफ धड़ों के वो आमने सामने आ गए हैं, और जो अडियाला जेल के बाहर एक नाखुशगवार वाक़या कारकुनों की लड़ाई का पेश आया था उसकी अब गूंज जो है वो पार्लिमानी पार्टी के इजलास में भी सुनाई दी है, जहाँ बताया गया है कि जुनैद अकबर साहब और इकबाल आफरीदी साहब के माबैन जो झगड़ा हुआ था ख़ास तौर पे कोरम की निशानदेही करने के हवाले से, जिस पे जुनैद अकबर साहब को शदीद गुस्सा आया था, उस गुस्से के बाद से जो है दोनों के माबैन तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ, और जुनैद अकबर साहब और इकबाल आफरीदी के माबैन जो लड़ाई शुरू हुई थी वो उसका नतीजा है कि अडियाला के बाहर जो है वो कारकुनों के माबैन तसादम हुआ है। क्योंकि इतलात ये हैं और बताया ये जा रहा है कि यही पार्लिमानी पार्टी के इजलास में इस बारे में निशानदेही हुई कि जनाब जो जुनैद अकबर साहब और इकबाल आफरीदी साहब के माबैन जो लड़ाई शुरू हो गई थी उसका नतीजा ये निकला कि जनाब उन्होंने अपने लोगों को जो है वो अडियाला जेल के बाहर बुलाया था
اور یہ غصہ نکالنا چاہتے تھے اقبال آفریدی جو جنید اکبر صاحب کے اوپر، اور اسی لیے انہوں نے جو ہے وہ ان کارکنوں کو بار وہاں پہ بلایا تھا۔ خاصی اس وقت ٹینشن کی کیفیت ہے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے مابین، اور دوسری طرف آج ایک اور تنقید کا بڑا سامنا ہے سہیل آفریدی صاحب کو، کہ سہیل آفریدی صاحب نے آج اسمبلی اجلاس کے دوران سیکورٹی سٹاف کو اسمبلی کے ایوان میں بلا کے عمران خان صاحب کے حق میں نعرے لگوائے۔ اس پہ بڑی تنقید کی جا رہی ہے کہ کیا پارلیمانی جو ہے وہ طریقہ کار یا پارلیمانی جو ہوتے ہی ہیں اصول و ضوابط، ان کے مطابق کسی سیکورٹی اہلکار کو جو سرکار کا ملازم ہو اس کو ایوان کے اندر بلا کے اپنی لیڈرشپ کے عمران خان صاحب کے حق میں نعرے لگوائے جا سکتے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو بعض اوقات پی ٹی آئی کے اوپر تنقید کا موقع فراہم کرتی ہیں ان کے مخالفین کو، کہ جو روایات ہوتی ہیں خاص طور پہ پارلیمانی روایات، اس کی پاسداری ہونی چاہیے، اور خاص طور پہ وزیر اعلیٰ ہی اگر ایسی روایات کو پامال کرنا شروع کر دیں گے تو اس کے نتیجے میں پھر پارلیمانی جو ایک خاص طور پہ روایات ہیں وہ ٹوٹتی ہیں، اور اس سے پارلیمان کو بھی اس کی عزت اور تکریم پر فرق آتا ہے کہ کارکن ایوان کے اندر ان کو بلایا جائے، وزیر اعلیٰ اپنے ساتھ کھڑا کریں اور عمران خان صاحب کے حق میں نعرے لگوانا شروع کر دیں جو کہ سرکاری ملازم ہے۔ اور کیا سرکاری ملازم کسی پارٹی کے لیڈر کے لیے اسمبلی کے اندر نعرے بازی کر سکتا ہے؟ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ ایک بڑی خبر آج دی نیوز اخبار نے جس کو شائع کیا ہے، قاسم عباسی صاحب رپورٹر ہیں، وہ ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے ایک بڑی جو ہے انکشافات اس رپورٹ کے اندر آئے ہیں، جس میں یہ کہا گیا کہ ناقص پروفائلنگ اور نظام اور ضابطے کی کمزوریوں کی وجہ سے سرکاری جو اندراج ہوا ہے، ملازمین کا اندراج، گاڑیوں کے مالکان کا اندراج اور دورہ اندراج جو ہوا ہے، اس کے نتیجے میں 25 ارب روپے کا جو ہے وہ بے ضابطگیاں پائی گئی ہیں۔ اس رپورٹ کے مطابق، یعنی جس کو دی نیوز نے شائع کیا ہے قاسم عباسی صاحب کی اس رپورٹ میں، یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جناب اس کے تحت جو خاص طور پہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو پروفائلنگ کی گئی، اس میں ایسے لوگ بھی شامل کیے گئے جو سرکاری افسران ہیں جن کے بارے میں آلریڈی ہی یہ کہا جا چکا تھا کہ سرکاری افسران جو ہیں یا سرکاری ملازمین اس اسکیم سے مستفید نہیں ہو سکتے۔ اس رپورٹ کے مطابق اور سرکاری آڈٹ کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ مالی سال 2025 اور 24 کے دوران بی آئی ایس پی نے غیر مشروط نقد منتقلی کے پروگرام کے تحت 12,078 سرکاری ملازمین پینشنر یا ان کی شریک حیات کو 515.712 ملین روپے ادا کیے ہیں۔ حالانکہ وفاقی کابینہ کی ایک فیصلہ تھا کہ جس میں یہ کہا گیا تھا کہ کسی بھی سرکاری ملازمین یا ان کے شریک حیات کو اس پروگرام سے جو ہے وہ مستفید نہیں ہو سکتے اور ان پروگرام سے ان کو خارج کر دیا جائے، لیکن ابھی تک وہ اس پروگرام کے اندر موجود ہیں۔ اس رپورٹ آڈٹ رپورٹ کے مطابق ابھی تک جو ہے حاضر سروس سرکاری ملازمین گریڈ 1 سے لے کے 16 تک کے 673 افراد اس سے مستفید ہوئے ہیں، جس میں 25.20 ملین روپے، اور گریڈ 17 کے 8 مستفیدین کو جو ہے وہ رقم دی گئی ہے، جبکہ دیگر جو ہے لوگ ہیں گریڈ 17 سے 20 کے 87 لوگ اس سے مستفید ہوئے ہیں۔ گویا سرکاری افسران بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے جو ہیں وہ پیسے لے رہے ہیں۔ اب یہ کہا جا رہا ہے اس رپورٹ کے مطابق کہ ڈپارٹمنٹل اکاؤنٹس کمیٹی نے ان تمام افراد کو فوری طور پہ ان کی رقوم واپسی کی ہدایت کی ہیں، اور یہ بھی کہا ہے کہ جناب ان کے فوری طور پر نام جو ہے اندراج جو ہے اس فہرستوں سے نکالے جائیں۔ جو ڈیٹا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے ترتیب دیا گیا اس پہ اب کئی شکوک و شبہات پیدا ہو چکے ہیں کہ اگر ان کی پروفائلنگ درست نہیں ہوئی تو کئی لوگ ایسے مستفید ہو رہے ہیں جو بہرحال بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مدد لینے کے حقدار نہیں ہیں۔ یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے حکومت کے اس پرفارمنس کے اوپر، جہاں یہ کہا جا رہا تھا کہ اس پورے پروگرام کو بڑا صاف شفاف بنایا گیا ہے، تمام لوگوں کا اندراج میرٹ پر کیا گیا ہے اور تمام لوگوں کی جو مدد کی جا رہی ہے وہ بھرپور میرٹ کے اوپر کی جا رہی ہے، لیکن اس رپورٹ نے یہ ثابت کیا ہے کہ 25 ارب روپے کی اگر بے ضابطگیاں ہوئی ہیں تو یہ بڑے پیمانے پہ بے ضابطگیاں ہیں، جس اندراج کی درستی کو ٹھیک کیا جانا از حد ضروری ہے۔